बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? इंशाल्लाह सभी ठीक होंगे और अल्लाह की रहमतों के साए में होंगे। इश्क दो तरीके का होता है, एक मजाजी और एक हकीकी। मजाजी अगर मादियत तक रहे तो फना कर देता है, और अगर हकीकी बन जाए तो बका दे देता है। दोनों इश्कों में रहबर की ज़रूरत ज़रूर पड़ती है, वरना बंदा दरमियान में रहकर बीच भंवर में कहीं फंस जाता है। इश्क मजाजी अगर मजाजी ही रहे तो इंसान समंदर में डूबकर मर जाता है, उसे कुछ हासिल नहीं होता। लेकिन अगर मजाजी इश्क हकीकी का रूप धार ले तो समंदर भी उसे गर्क नहीं करता, बल्कि समंदर का पानी तालिब हक के सच्चे आशिक को उछाल कर बाहर निकाल देता है। अगर इश्क की बुनियाद पर इंसान पर मसाइब का नज़ूल होता है और वो साबित कदम रहता है, तो फिर अल्लाह की अनायत व मेहरबानी उसको कुर्ब वसाल की बशारत देती है। आज इंशाअल्लाह सूरत अल-अनफाल की आयत नंबर 42 से स्टार्ट करेंगे। औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। याद करो वो वक्त जबकि तुम वादी के इस जानिब थे और वो दूसरी जानिब पड़ाव डाले हुए थे, और काफिला तुमसे नीचे साहिल की तरफ था। अगर कहीं पहले से तुम्हारे और उनके दरमियान मुकाबले की करारदाद हो चुकी होती तो तुम ज़रूर उस मौके पर पहलू तही कर जाते, लेकिन जो कुछ पेश आया वो इसलिए था कि जिस बात का फैसला अल्लाह कर चुका था उसे ज़हूर में ले आए, ताकि जिसे हलाक होना है वो दलील रोशन के साथ हलाक हो, और जिसे ज़िंदा रहना है वो दलील रोशन के साथ ज़िंदा रहे। यकीनन खुदा सुनने और जानने वाला है। इसकी तफसीर है, यानी साबित हो जाए कि जो ज़िंदा रहा उसे ज़िंदा ही रहना चाहिए, और जो हलाक हुआ उसे हलाक ही होना चाहिए था। यहाँ ज़िंदा रहने वाले और हलाक होने वाले से मुराद अफराद नहीं हैं, बल्कि इस्लाम और जाहिलियत हैं। यानी खुदा अंधा बहरा बेखबर खुदा नहीं है, बल्कि दाना वो बीना है। उसकी खुदाई में अंधा धुंध काम नहीं हो रहा। आयत नंबर 43। और याद करो वो वक्त जबकि ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुदा उनको तुम्हारे ख्वाब में थोड़ा दिखा रहा था। अगर कहीं वो तुम्हें उनकी तादाद ज़्यादा दिखा देता तो ज़रूर तुम लोग हिम्मत हार जाते और लड़ाई के मामले में झगड़ा शुरू कर देते, लेकिन अल्लाह ही ने इससे तुम्हें बचाया। यकीनन वो सीनों का हाल तक जानता है। इसकी तफसीर है, ये उस वक्त की बात है जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसलमानों को लेकर मदीने से निकल रहे थे, या रास्ते में किसी मंजिल पर थे, और ये तहकीक ना हो सकी थी कि कुफार का लश्कर फिलवाक़या कितना है। उस वक्त हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाब में इस लश्कर को देखा, और जो मंजर आपके सामने पेश किया गया उससे आपने अंदाज़ा लगाया कि दुश्मनों की तादाद कुछ बहुत ज़्यादा नहीं है। यही ख्वाब आपने मुसलमानों को सुना दिया, और उससे हिम्मत पाकर मुसलमान आगे बढ़ते चले गए। आयत नंबर 44। और याद करो जब के मुकाबले के वक्त खुदा ने तुम लोगों की निगाहों में दुश्मनों को थोड़ा दिखाया और उनकी निगाहों में तुम्हें कम करके पेश किया, ताकि जो बात होनी थी उसे अल्लाह ज़हूर में ले आए, और आखिरकार सारे मामलात अल्लाह ही की तरफ रुजू करते हैं। आयत नंबर 45। ए ईमान लाने वालों, जब किसी ग्रोह से तुम्हारा मुकाबला हो तो साबित कदम रखो और अल्लाह को कसरत से याद करो। तवक्को है कि तुम्हें कामयाबी नसीब होगी। आयत नंबर 46। और अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत करो और आपस में झगड़ो नहीं, वरना तुम्हारे अंदर कमज़ोरी पैदा हो जाएगी और तुम्हारी हवा उखड़ जाएगी। सब्र से काम लो, यकीनन अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। इसकी तफसीर है, यानी अपने जज्बात और ख्वाहिशात को काबू में रखो। जल्दबाजी, घबराहट, हैरास, तमा और नामुनासिब जोश से बचो। ठंडे दिली और जची तुली कुव्वत फैसला के साथ काम करो। खतरात और मुश्किलात सामने हों तो तुम्हारे कदमों में लग़ज़िश ना आए। इश्तिआल अंगेज मौके पेश आए तो गैज़ व गज़ब का हिजान तुमसे कोई बेमहल हरकत सरजद ना करने पाए। मसाइब का हमला हो और हालात बिगड़ते नजर आ रहे हों तो इस तराब में तुम्हारे हवास पर गंदा ना हो जाएं।
حصول مقصد کے شوق سے بیقرار ہو کر یا کسی نیم پختہ تدبیر کو سرسری نظر میں کارگر دیکھ کر تمہارے ارادے شتاب کاری سے مغلوب نہ ہوں، اور اگر کبھی دنیاوی فائدہ و منافع اور لذات نفس کی ترغیبات تمہیں اپنی طرف لبھا رہی ہوں تو ان کے مقابلے میں بھی تمہاری نفس اس درجہ کمزور نہ ہو کہ بے اختیار ان کی طرف کھینچ جاؤ۔ یہ تمام مفہومات صرف ایک لفظ صبر میں پوشیدہ ہیں، اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جو لوگ ان تمام حیثیات سے صابر ہوں میری تائید انہی کو حاصل ہے۔ آیت نمبر 47، اور ان لوگوں کے سے رنگ ڈھنگ نہ اختیار کرو جو اپنے گھروں سے اتراتے اور لوگوں کو اپنی شان دکھاتے ہوئے نکلے، اور جن کی روش یہ ہے کہ اللہ کے راستے سے روکتے ہیں۔ جو کچھ وہ کر رہے ہیں وہ اللہ کی گرفت سے باہر نہیں ہے۔ اس کی تفسیر ہے، اشارہ ہے کفار قریش کی طرف جن کا لشکر مکہ سے اس شان سے نکلا تھا کہ گانے بجانے والی لونڈیاں ساتھ تھیں، جگہ جگہ ٹھہر کر رقص و سرور اور شراب نوشی کی محفلیں برپا کرتے جا رہے تھے۔ جو قبیلے اور قریے راستے میں ملتے تھے ان پر اپنی طاقت و شوکت اور اپنی کثرت تعداد اور اپنے سر و سامان کا روب جماتے تھے اور ڈینگے مارتے تھے کہ بھلا ہمارے مقابلے میں کون سر اٹھا سکتا ہے۔ یہ تو تھی ان کی اخلاقی حالت، اور اس پر مزید لعنت یہ تھی کہ ان کے نکلنے کا مقصد ان کے اخلاق سے بھی زیادہ ناپاک تھا۔ وہ اس لیے جان و مال کی بازی لگانے نہیں نکلے تھے کہ حق اور راستی اور انصاف کا علم بلند ہو، بلکہ اس لیے نکلے تھے کہ ایسا نہ ہونے پائے، اور وہ اکیلا گروہ بھی جو دنیا میں اس مقصد حق کے لیے اٹھا ہے ختم کر دیا جائے تاکہ اس علم کو اٹھانے والا دنیا بھر میں کوئی نہ رہے۔ اس پر مسلمانوں کو متنبہ کیا جا رہا ہے کہ تم کہیں ایسا نہ بن جانا تمہیں اللہ نے ایمان اور حق پرستی کی جو نعمت عطا کی ہے اس کا تقاضا یہ ہے کہ تمہارے اخلاق بھی پاکیزہ ہوں اور تمہارا مقصد جنگ بھی پاک ہو۔ یہ ہدایت اسی زمانے کے لیے نہ تھی، آج کے لیے بھی اور ہمیشہ کے لیے ہے۔ کفار کی فوجوں کا جو حال اس وقت تھا وہی آج بھی ہے۔ کعبہ خانے اور فواہش کے اڈے اور شراب کے پیپے ان کے ساتھ جزو لائن فک کی طرح لگے رہتے ہیں، خفیہ طور پر نہیں بلکہ علی اعلان نہایت بے شرمی کے ساتھ وہ عورتوں اور شراب کا زیادہ سے زیادہ راشن مانگتے ہیں، اور ان کے سپاہیوں کو خود اپنی قوم ہی سے یہ مطالبہ کرنے میں باک نہیں ہوتا کہ وہ اپنی بیٹیوں کو بڑی سے بڑی تعداد میں ان کی شہوات کا کھلونا بننے کے لیے پیش کریں۔ پھر بھلا کوئی دوسری قوم ان سے کیا امید کر سکتی ہے کہ یہ اس کو اپنی اخلاقی گندگی کے سنڈاس بنانے میں کوئی کسر اٹھا رکھیں گے۔ رہا ان کا تکبر اور تفاخر تو ان کے ہر سپاہی اور ہر افسر کی چال ڈھال اور انداز گفتگو میں وہ نمایاں دیکھا جا سکتا ہے، اور ان میں سے ہر قوم کے مدبرین کی تقریروں میں لا غالب لکم اليوم اور من اشد منا قوہ کی ڈینگیں سنی جا سکتی ہیں۔ ان اخلاقی نجاستوں سے زیادہ ناپاک ان کے مقاصد جنگ ہیں۔ ان میں سے ہر ایک نہایت مکاری کے ساتھ دنیا کو یقین دلاتا ہے کہ اس کے پیش نظر انسانیت کی فلاح کے سوا اور کچھ نہیں ہے، مگر در حقیقت ان کے پیش نظر ایک فلاح انسانیت ہی نہیں ہے، باقی سب کچھ ہے۔ ان کی لڑائی کا اصل مقصد یہ ہوتا ہے کہ خدا نے اپنی زمین میں جو کچھ سارے انسانوں کے لیے پیدا کیا ہے اس پر تنہا ان کی قوم متصرف ہو اور دوسرے اس کے چاکر اور دست نگر بن کر رہیں۔ بس اہل ایمان کو قرآن کی یہ دائمی ہدایت ہے کہ ان فساق و فجار کے طور طریقوں سے بھی بچیں اور ان ناپاک مقاصد میں بھی اپنی جان و مال کھپانے سے پرہیز کریں جن کے لیے یہ لوگ لڑتے ہیں۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 48 سے سٹارٹ کریں گے۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔